वज़ा में हो तुम नसारा। इलामा इकबाल फरमाते हैं, मैं एक वजीफा बताने लगा हूं, 4 नाम अल्लाह के याद रख लो, कभी तुम्हें दुख परेशानी ना मिलेगी। हैं? इलामा इकबाल फरमाते हैं, वज़ा में हो तुम नसारा और तमद्दन में हुनूद, ये मुसलमान है जिन्हें देख के शर्माएंगे यहूद। नसारा किसे कहते हैं? ईसाइयों को। यानी दिखने में तुम ईसाई बनने की कोशिश करते हो, आजकल नजर आ रहा है हर तरफ है जी। ये अब आपके घुटनों से ऊपर तक के जो आप ट्राउजर पहन के मर्द हजरात में फिर रहे हैं और गोरे बनने की, और टीवी ड्रामों फिल्मों में भी नजर आ रहा है। वज़ा में हो तुम नसारा, यानी तुम दिखने में क्या हो, यानी ईसाई बन गए, और तमद्दन तुम्हारा हिंदुओं की तरह है, यानी जो कल्चर है? ये मुसलमान है जिन्हें देख के शर्माएंगे यहूद है जी। तो बहरहाल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वजह क्या है कि हमने अल्लाह और रसूल को भूल कर, अल्लाह और रसूल के रास्ते से हट कर आखिरत तो हमारी खराब हो रही है, दुनिया में भी हम बेबरकती का यानी सामना और शिकार हो रहे हैं, सामना कर रहे हैं। बंदा कहता है कि यार नमाज पढ़ने से अगर रिजक मिलता या बरकत होती तो काफर तो बड़ा बुरे हाल में होता है, यही है ना भाई? नहीं, ये ऐसी बात नहीं। काफिर के लिए तो सीधी सीधी वही है कि ये दुनिया उसके लिए जन्नत है और आगे कहरखाना है। तो फिर कैसे हो सकता है कि वो नमाज पढ़े बगैर भी तो उसे बरकत मिलेगी, क्योंकि जन्नत अल्लाह ने करार दी है दुनिया को। तो कहने का मतलब ये है कि जो भी मैं इतना लंबा बात कर गया, मकसद मेरा ये है कि अल्लाह के नामों को वसीला बना लो। वज़ा में हो तुम नसारा ना बनो, हनूद यहूद ना बनो, मुसलमान बन जाओ। खातून एक आई मेरे पास, कहने लगी कि अल्लाह के 4 नाम हैं, मुझे जब भी जरूरत होती है। हालांकि इस तरह कभी हुआ है कि बंदे को अब जरूर, बंदा दाल लेने चला जाए चने की 1 किलो, बंदे के पास पैसे कम है, वहां पर अब क्या करेगा? वो वजीफा करेगा? इस तरह कैसे मुमकिन है उसे मिल जाए? लेकिन वो कहती है कि रोज मैं पढ़ती हूँ, मेरे ऊपर वक्त ही नहीं आता कि मैं चने की दाल लेने जाऊं, कपड़े जूते घर का कोई मतलब है ग्रोसरी लेने जाऊं, कोई काम, कोई यानी मैं गाड़ी लेना चाहूं, गाड़ी ये देखें नजर आ रही है, मैं ट्रक लेना चाहूं, रिक्शा लेना चाहूं, मिसाल है ना। यानी कि छोटी मोटी चीज है, चलो दाल है 100 रुपए की, 200 रुपए की, लेकिन गाड़ी तो लाखों की है ना। यानी कहती है कि मुझे कमी नहीं आती है जी। इंशाल्लाह चाहे अचानक पैसों की जरूरत पड़ जाए, आप भी परेशान होंगे, जिंदगी में कई दुख नाराजगियां बंदे के दिल में रह जाती हैं, यार काश मुझे फलां चीज मिल जाती या फलां मेरी चीज मतलब है कि पूरी होती, तो इंशाअल्लाह ताला गैब से तुम्हारी मदद होगी। एक अल्लाह के 4 नाम है, और वैसे भी एक मफहूम है कि अल्लाह के जो नाम है ना, अस्माउल हुस्ना, अस्माए हुस्ना, इनको तुम वसीला बना लो। अल्लाह ताला वैसे भी फरमाते हैं कि मुझसे मांगो मैं देता हूं, लेकिन तुम अल्लाह के नामों को जब वसीला बनाओगे, अल्लाह तुझे तेरे रहमान होने का वास्ता, अल्लाह तुझे तेरे करीम होने का वास्ता, अल्लाह तुझे तेरे रहीम होने का वास्ता, अल्लाह तुझे तेरा रब, हमारा रब होने का। रब का मतलब पता है आपको? रब पालने वाला। ये जो इंसान है ना, ये भी रब है। कैसे? माज़अल्लाह नऊज़ बिल्लाह, शिरक वाली बात नहीं मैं करने लगा। अब्दुर रब निश्तर, एक बड़े पाकिस्तान के यानी जो बानी पाकिस्तान हमारे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे, इनके साथी थे, उनका नाम था अब्दुर रब निश्तर जी। तो इस तरह रब कहते हैं पालने वाले को, यानी हम छोटे पालने वाले हैं ना, असल जात तो रब वही है ना। तो जब रब को कहेंगे रब तुझे तेरे पालना, जो हमारे पालने के लिए तू हमारा रब है, उसका तुझे वास्ता, तो फिर रब क्यों ना अता करेगा? तो 4 नाम याद रख लो। जिंदगी में पैसा रिजक कोई कमी है, औलाद सीधे रास्ते पर आ जाए, तुम्हारे ऊपर रहम हो, तुम्हारा घर जन्नत का नमूना बन जाए, तो अमल आपको बताता हूँ। गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। और अल्लाह ताला आपकी हमेशा खैर रखे। एक कमेंट भी कीजिएगा और वीडियो शेयर भी कर दें, शेयर जरूर किया करें। अच्छा दोस्तों, अल्लाह के नाम हैं 4। या अल्लाह एक तो अल्लाह का नाम है, या रहमान, या रहीम, या करीम, या रज़ाक, 5 नाम है, 4 नहीं है। अल्लाह के ये जो 5 नाम है,
یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق. نہیں سمجھ آئی میرے حال ہے؟ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق. اچھا ایک چھوٹی سی آپ کو بات بتاؤں، اللہ کا یہ جو نام ہے نا یا کریم ہے، یا کریم یا کریم یا کریم یا کریم، یہ ایسا نام ہے کہ اگر آپ دیکھیں، میں تو آپ کو 5 نام بتا رہا ہوں نا، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق، یہ 5 نام بتا رہا ہوں. لیکن ایک چھوٹا سا آپ میری بات سن لیں، ہر بندہ تمہارا دوست بن جائے گا اگر تم بطور دکاندار دکان پر بیٹھے ہو. کوئی گاہک تم سے لیے بغیر سامان جائے گا ہی نہیں. تم کسی دفتر میں ہو، تمہارے جو باس ہیں وہ تم پر مہربان ہوں گے، تمہارے جو مطلب ہے کہ کولیگز ہیں وہ تمہیں اپنا یعنی بڑا مانیں گے، تمہیں مشیر سمجھیں گے. اچھا بھائی اس طرح کر لوں کیا پڑھنے سے ہر وقت یا کریم یا کریم یا کریم. میں کہتا ہوں کہ ہر بندہ مہربان، ہر بندے کے دل میں آپ کے لیے رحم. جو کسی کو آپ کنونس کرنا چاہو گے کہ بھیا یہ نہیں یہ کر لیں، اگلا کہے گا بھائی ٹھیک ہے ایسے ہی کریں گے. کوئی چیز بیچنا چاہو گے بکے گی، کوئی کاروبار کرنا چاہو گے انشاءاللہ ہوگا. تم ویزا لینے جانا چاہتے ہو، اگر تم عامل ہو یا کریم کے، عامل سے مراد پہ روز چلتے پھرتے بس پڑھتے رہو، ہو ہی نہیں سکتا تمہارا ویزا ریجیکٹ ہو. یا تھوڑی بہت کوئی تکالیف آزمائشیں تو ہوتی ہیں لیکن انشاءاللہ لگے گا. کوئی تم قرضہ کسی کو دے بیٹھے ہو، یا کریم کے اگر تم عامل ہو، یہ عامل سے مراد یہ ہوتا ہے روز جس وقت ٹائم ملے یا کریم یا کریم. ہر کام تمہارا اللہ سیدھا کرتا ہے، کرم کرنے والا کرم کرنے والا. تو عمل کیا کریں؟ آپ کو چاہیے کہ دن کے ٹائم جو نماز ظہر کا وقت ہوتا ہے اس میں یہ 5 نام، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق، یہ 5 نام ہیں جی. ایک تسبیح پڑھ لیں 100 بار، یا اس طرح پڑھیں. دیکھیں تسبیح کا دانہ ہاتھ میں پکڑا نا، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق. یعنی پڑھ لو، انشاءاللہ تعالی تم دیکھو گے تمہارا گھر بار، تمہاری کاروبار، تمہارا گھر، تمہاری دکان، تمہارا دفتر، تمہاری فیکٹری خوشیوں سے بھر جائے گا، دکھوں سے دور ہوگا، ہر کام سیدھا ہوگا. تم مزدور ہو تو تمہارے مالک تم سے خوش، تم مالک ہو تو تمہارے مزدور کبھی ہڑتال نہ کریں، تم دکاندار ہو تو دکان پر گاہکوں کا رش، دولت، رزق، پیسہ، مال، اسباب، کوئی تمہیں کمی انشاءاللہ نہ رہے گی. اور اللہ تعالیٰ کی ذات تمہاری ہر پریشانی میں تمہاری مدد فرمائے گی. امید کرتا ہوں یہ 5 نام جی، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق 100 بار. یعنی یہ 5 پڑھیں نا اس طرح. دیکھیں یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق 1 دانہ، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق 2 دانے. اس طرح 100 بار پڑھ لیں. یعنی یہ 5 نام پڑھ کے 1 کاؤنٹ کریں اور انشاءاللہ پھر دیکھیں وارے نیارے تمہاری زندگی میں ہو جائیں گے نماز ظہر کے بعد. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.